प्यारे दोस्तों, जब जुल्म हद से ज्यादा बढ़ जाता है, जब मासूम बच्चों की चीखें ऊपर आसमान तक पहुंचती है, जब उम्मत का दर्द किसी दीवार से टकराकर वापस लौट आता है, तब कहीं ना कहीं से एक सच्चा दिल उठता है जो कहता है गजा मेरा दिल है और फिलिस्तीन मेरी रूह। आज हम बात करेंगे उस इंसान की जिसने ना सिर्फ बातें की बल्कि अपने कामों से उम्मत के साथ वफादारी दिखाई। इब्राहिम ट्राओरे, ये नाम अब सिर्फ बुर्किना फासो का नहीं बल्कि पूरी मुस्लिम दुनिया का फख्र बन चुका है। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए क्योंकि ये सिर्फ एक न्यूज़ नहीं है बल्कि एक दुआ है, एक जज्बा है और उम्मत के हर दर्दमंद दिल की आवाज़ है। अगर ये बात आपके दिल को छू जाए तो नेक नीयत से वीडियो को लाइक कीजिए, सवाब समझकर शेयर कीजिए और कमेंट में अल्लाहू अकबर लिखिए ताकि ये पैगाम और लोगों तक पहुँचे। इब्राहिम ट्राओरे एक ऐसा नाम जो आज उम्मत के लिए हिम्मत और हौसले की मिसाल बन चुका है। वो बहुत सादा जिंदगी गुजारने वाला, अल्लाह से डरने वाला इंसान है। उसे अल्लाह ने बुर्किना फासो का लीडर बनाया है। उसका ताल्लुक एक गरीब लेकिन साफ दिल वाले परिवार से है। उसके वालिद मेहनत कश थे और माँ एक नेक दुआओं में डूबी रहने वाली औरत थी। बचपन से ही ट्राओरे के दिल में अल्लाह की मोहब्बत, सब्र, खुददारी और उम्मत की फिक्र घर कर गई थी। जवानी में उसने अपने नफ्स यानी ख्वाहिशों और बुरे सिस्टम के खिलाफ आवाज़ उठाई। जब वो फौज में शामिल हुआ तो उसका मकसद सिर्फ देश की हिफाजत नहीं था बल्कि सच्चाई के लिए खड़ा होना था, जालिम हुकूमतों से टकराना था और हर बेगुनाह की आवाज़ बनना था। जब उसके देश पर गैर मुस्लिम ताकतों का कब्जा बढ़ने लगा तो ट्राओरे ने अल्लाह पर भरोसा रखते हुए कहा, हमारा सोना अब पेरिस और लंदन की तिजोरियों में नहीं जाएगा। अब ये दौलत उम्मत की भूख मिटाने में, उनकी इज्जत और बच्चों की तालीम पर खर्च होगी। फिर जब गजा पर जुल्म बढ़ा और सारी दुनिया और मुस्लिम लीडर चुप रहे तो ट्राओरे का दिल तड़प उठा। उसने अपने देश के खजाने से एक सोने का पहाड़ गजा के मुसलमानों के लिए दान कर दिया। ये कोई दिखावा नहीं था, ये था उसका सच्चा ईमान, उम्मत से मोहब्बत और अल्लाह की रजा पाने का जज्बा। अहबाब इस्लाम, इब्राहिम ट्राओरे एक ऐसा बहादुर लीडर है जिनका जन्म एक गरीब लेकिन नेक दिल किसान के घर में हुआ। उनके वालिद मेहनत करके हलाल रोजी कमाने वाले इंसान थे और उनकी अम्मी एक पाकीज़ा, नमाजी और अल्लाह से डरने वाली औरत थी जिनकी जुबान हर वक्त अल्लाह के जिक्र से तर रहती थी। इब्राहिम की परवरिश इसी नूरानी और ईमानदारी वाले माहौल में हुई। बचपन से ही उनके दिल में जुल्म और नाइंसाफ़ी से नफरत बैठ गई थी और मजलूमों के लिए रहम और मोहब्बत का जज्बा पैदा हो गया था। एक बार जब वो स्कूल से घर लौटे तो देखा कि घर में खाने को कुछ नहीं है। अम्मी ने कहा, बेटा आज का खाना मैंने पड़ोसी के भूखे बच्चों को दे दिया। यही वाकया उनके दिल में ऐसा असर छोड़ गया कि उन्होंने समझ लिया सिर्फ इबादत करना ही ईमान नहीं है बल्कि किसी भूखे को खिलाना और दूसरों की मदद करना भी अल्लाह की इबादत है। फिर जब वो जवान हुए तो फौज में भर्ती हो गए जहाँ चारों तरफ फितना और जुल्म था। वही उन्होंने सच्चाई, ईमानदारी और बहादुरी से अपना काम किया। अल्लाह ने उन्हें ज़रूरी समझदारी और काबिलियत अता की जिसकी वजह से वह जल्दी ही फौज में ऊंचे ओहदों तक पहुंच गए। एक दिन उन्हें मौका मिला कि वो अपने मुल्क पर मुसल्लत एक जालिम हुक्मरान को हटा सके। वो हुक्मरान जो उम्मत की दौलत को गैरों में लुटा रहा था। अल्लाह के फजल से इब्राहिम ट्राओरे ने उस जालिम को हटाया और तकरीबन 1 साल पहले बुर्किना फासो के सदर बन गए। हुकूमत मिलते ही उन्होंने ऐलान किया, अब हमारा सोना पेरिस या लंदन की तिजोरियों में नहीं जाएगा। अब ये दौलत हमारी कौम के भूखों को खिलाने, उनकी इज्जत बचाने और बच्चों की तालीम पर खर्च होगी। उन्होंने उन सारे जालिम समझौते यानी कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म कर दिया जो वेस्टर्न ताकतों ने उन पर ज़बरदस्ती थोपे थे और उन्होंने अपनी कौम से साफ कह दिया, भूख मंजूर है लेकिन बेइज्जती और बेगैरती हरगिज़ नहीं। उनकी यही गैरत और दीनी इखलास उन्हें पूरे अफ्रीका में एक मिसाल बना चुका था। मगर उनके लिए असली इम्तिहान तब आया जब इजराइल ने गजा पर जुल्म की बारिश शुरू कर दी। दुनिया की बड़ी ताकतें खामोश थी और मुस्लिम लीडर सोए हुए थे। तब इब्राहिम ट्राओरे का दिल तड़प उठा। उन्होंने चुप्पी तोड़ी और हक की आवाज़ बुलंद की। उम्मत के साथ खड़े होकर उन्होंने साबित कर दिया कि जहाँ दीन, दर्द और दौलत एक जगह हो वही सच्ची रहनुमाई होती है। जब पूरी दुनिया में इजरायली जुल्म अपने चरम पर था और मुस्लिम हुक्मरान अपनी कुर्सियों पर चुप बैठे थे, तब इब्राहिम ट्राओरे का दिल रो पड़ा।
انہوں نے دیکھا کہ 100 سے زیادہ مسلم ملک ہے لیکن کوئی بھی غزہ کے بے گناہ بچوں کے لیے نہیں بول رہا۔ یہ منظر دیکھ کر ان کا دل غم اور درد سے بھر گیا۔ ایک رات جب ساری دنیا سو رہی تھی، ابراہیم تراورے اٹھے، وضو کیا اور اللہ کی بارگاہ میں سجدے میں گر گئے۔ تہجد کی اس روحانی رات میں انہوں نے گڑ گڑا کر رب سے کہا، یا رب العالمین، اگر یہ دنیا تیرے مظلوم بندوں کے لیے خاموش ہے تو مجھے وہ ہمت دے جس سے میں حق اور انصاف کا جھنڈا اٹھا سکوں۔ اللہ نے ان کے اس سچے سجدے کا جواب دیا، ان کے دل میں ایک نورانی سوچ پیدا کی، ایک ایسا ارادہ جو اتہاس کا رخ بدل سکتا تھا۔ تراورے نے فوراً اعلان کیا، جو بھی سونا ہمارے خزانے میں رکھا ہے وہ اب غزہ کے بھوکے اور زخمی بچوں کی امانت ہے۔ انہوں نے کہا، یہ سونا میرا نہیں ہے، یہ تو اللہ کی دی ہوئی امانت ہے۔ اگر آج میں نے اسے مظلوموں کی مدد میں نہ لگایا تو قیامت کے دن اللہ کو کیا منہ دکھاؤں گا۔ ان کے اس ایمانی اعلان کی آواز صرف برکینا فاسو تک نہیں رکی بلکہ پوری دنیا میں پھیل گئی۔ اب امریکہ، اسرائیل اور یورپ جیسے طاقتور ملک انہیں دبانے کی کوشش کرنے لگے۔ دھمکیاں دی گئی لیکن تراورے کا ایمان پہاڑ کی طرح مضبوط رہا۔ انہوں نے صاف کہہ دیا، یہ خزانہ امت کے بچوں کا ہے، جو اسے روکنا چاہے گا وہ اللہ کے عذاب سے نہیں بچ پائے گا۔ اس کے بعد ابراہیم تراورے نے مصر کے راستے غزہ تک وہ سونا بھیجنے کا پلان بنایا۔ گاڑیاں تیار کی گئی، افسر طے کیے گئے اور سونے کی حفاظت کے ساتھ قافلہ چلنے والا تھا۔ جیسے ہی اسرائیل کو اس کی بھنک لگی، اس نے اپنی جنگی جہاز اور فوج کو تیار کر لیا۔ اسرائیلی حاکم نے کھل کر بولا، ہم کسی بھی ملک سے آنے والی مدد کو غزہ تک نہیں پہنچنے دیں گے۔ اب سوال یہ ہے، کیا امت کی طرف سے نکلا ہوا یہ قافلہ اسرائیلی ظلم سے بچ پائے گا یا اللہ کی مدد سے وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوگا؟ دوستو، اس سے پہلے بھی جب برکینا فاسو سے تھوڑی سی مدد غزہ پہنچی تھی تو وہاں کے لوگ اللہ کے سجدے میں گر پڑے تھے۔ بچے خوشی سے جھوم اٹھے تھے، ماؤں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے، مگر ان آنسوؤں میں اس بار غم نہیں بلکہ شکر کا جذبہ تھا۔ ایک بوڑھا شخص جس نے اپنی پوری زندگی میں کبھی امت کی طرف سے ایسا کوئی تحفہ نہیں دیکھا تھا، وہ روتے ہوئے کہنے لگا، ہم تو سمجھ بیٹھے تھے کہ اس زمانے کی حکومتوں نے ہمیں بھولا ہی دیا ہے، مگر آج اللہ نے ہمارے لیے ابراہیم کو رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ اسی وقت ایک فلسطینی ماں کی آنکھوں میں آنسو آ رہے تھے۔ وہ سسک سسک کر کہہ رہی تھی، جب میرا بیٹا شہید ہوا تھا مجھے لگا کہ پوری دنیا اجڑ گئی، لیکن آج ابراہیم تراورے نے مجھے یقین دلایا ہے کہ میرا رب مجھے اکیلا نہیں چھوڑتا۔ اس نے مجھے ہزاروں ایسے بیٹے دے دیے ہیں جو میری بیٹے کی قربانی کو ضائع نہیں جانے دیں گے۔ اس کی یہ الفاظ سن کر زمین کانپ گئی اور آسمان بھی گواہی دینے لگا۔ اسی موقع پر ابراہیم تراورے نے فلسطین کے لوگوں کو سامنے بیٹھا کر ایسا بیان دیا جس نے ہر سننے والے کا دل ہلا دیا۔ انہوں نے کہا، یا اہل الغزہ، اللہ کی قسم تم اکیلے نہیں ہو۔ جب تک میری سانسیں چل رہی ہے، جب تک میری رگوں میں خون بہہ رہا ہے، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اب یہ جنگ صرف تمہاری نہیں، یہ میری جنگ بھی بن چکی ہے۔ تمہارا درد میرا درد ہے، تمہارے آنسو میرے آنکھوں کی نمی ہے۔ ان کے یہ الفاظ صرف مائکروفون نہیں ہلا رہے تھے بلکہ ان حکومت کی ایمان کی حقیقت بھی کھول رہے تھے جو صرف باتوں کے دعوے کرتے ہیں مگر حق پر کھڑے نہیں ہوتے۔ لیکن اس بیان سے سب سے زیادہ اثر یہ ہوا کہ امت مسلم بکھری ہوئی روحیں پھر سے ایک دل بن گئی۔ ابراہیم تراورے کی یہ جذباتی الفاظ ہر مسلمان کے دل کو جھکجھور رہے تھے۔